अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ अमान के साथ होंगे। सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोग मेरे वीडियोस को इतना ज़्यादा पसंद करते हैं, और आप जो लोग मेरे फैंस हैं, आप लोगों के लिए तो शुक्रिया है ही। साथ में मैं उन लोगों का आज स्पेशली शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ जो लोग मुझसे जेलस होते हैं, जो लोग मेरे नाकदीन हैं, क्योंकि उन्हीं की वजह से मेरे काम में दिन ब दिन निखार पैदा होता जा रहा है। मामला दरअसल कुछ यूँ है कि आज का ये जो वीडियो है ये स्पेशली मैं रिव्यू करने जा रही हूँ, क्योंकि आप लोगों को याद होगा कि पिछले दिनों मैंने हसन निसार साहब, जो हमारे इतने सीनियर कॉलमिस्ट भी हैं, एंकर पर्सन भी हैं, और वो हमारे सीनियर तज्ज़िया निगार और तज्ज़ियाकार भी हैं, कॉलम निगार है, उनका जनाब आली मैंने एक इंटरव्यू किया था। और साथ ही साथ मैंने जब इंटरव्यू किया तो उनके साथ ही मैंने एक होम टूर किया, जो कि एक्सक्लूसिवली मैं कर रही हूँ। बहुत सारे लोग इसमें मुझे कॉपी करने की कोशिश तो कर रहे हैं, चलिए ठीक है, मैं कुछ नहीं कहती, मगर यहाँ पर एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि कुछ आकबत नाअंदेश जो लोग थे, कुछ सिक माइंडेड लोग जो थे, वो उन्होंने क्या किया कि हसन निसार साहब की वॉल पे जाकर बहुत ज़्यादा बैड कमेंट्स किए, और कुछ लोगों ने ये लिखा कि ये जो लड़की है, यानी कि मेरी तरफ से ज़ुनैरा माहम, इन्होंने आपके ख़िलाफ़ एक मरतबा आज से तकरीबन साल पहले एक वीडियो बनाया था, तो ऐसी सूरत हाल में आपने इनको इंटरव्यू कैसे दे दिया और आपने इनको होम टूर कैसे करवाया। सबसे पहले मैं चाहूँगी कि मैं उनका वो वीडियो देखूँ जिसका जवाब हसन निसार साहब ने उन तमाम लोगों को दिया है। हालांकि अगर उसकी जगह मैं होती तो शायद मैं उन लोगों को इतना वर्थवाइल समझती ही नहीं, और मैं इस तरह के कमेंट्स को इग्नोर करती। लेकिन हसन निसार साहब क्योंकि ज़्यादा सीनियर हैं और वो नहीं चाहते थे कि वो इस चीज़ को इग्नोर करें, वो चाहते थे कि वो इस चीज़ का जवाब दें। तो सबसे पहले मैं आप लोगों के साथ मिलकर इस वीडियो को देखूंगी, और फिर उसके बाद मैं आपको अपना रिएक्शन दूंगी, और इसके पीछे जो असल हकीकत है वो आप लोगों के सामने लेकर आऊँगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ये बहुत इम्पॉर्टेंट सवाल है। ताल्लुक़ मेरी इनडायरेक्टली मेरी ज़ात से है, डायरेक्टली है बल्कि, लेकिन ये सवाल बहुत अहम है। रेहान तारिक साहब ने पूछा है, लाहौर से पूछा है, और बहुत अहम सवाल है। और मैं तवक्को कर रहा था। वो कहते हैं कि रेहान तारिक साहब, ज़ुनैरा माहम नामी लड़की का इंटरव्यू देखा, वो आपके साथ काफ़ी फ्री दिखाई दी, आपके कमरों तक भी घूमती रही और वीडियो बनाती रही। कुछ ही अर्सा कबल उसने अपने यूट्यूब चैनल पर आपके ख़िलाफ़ प्रोग्राम किया, लेकिन इसके बावजूद वो किस ढटाई से आपके सामने चापलूसी कर रही थी, आपने उनसे वीडियो के दौरान इस वीडियो के बारे में क्यों नहीं पूछा जो उसने आपके ख़िलाफ़ की थी। रेहान साहब, मेरे लिए ये सब बच्चों की तरह है। मैं अपने बेडरूम तक एक्सेस कभी भी ना देता। अगर इस बच्ची ने ये वीडियो ना की होती, मैंने उसको किसी बात से इनकार नहीं किया। ये एक मैसेज था, ये उस बच्ची के लिए भी मैसेज था, ये अपने व्यूअर्स के लिए भी मैसेज है। देखें, बात सुने, हम बातें बहुत करते हैं, कभी गुस्सा आ जाता है, इरिटेट हो जाता है आदमी, हो जाती है गलती, इंसान है हम और मामूली इंसान है। लेकिन एक बात, हम बातें करते हैं तो कुछ थोड़ा बहुत तो, मैं ताइफ में जब हुजूर को पत्थर औबाशियों ने मारे तो फरिश्ते ने कहा कि पहाड़ों में पीस देते हैं, आपने कहा। अब उनकी नकाली या पैड़े चंगे तरीके से उनके नक्शे कदम पर थोड़ा बहुत चलने की कोशिश। ये जब बीबी आई हैं तो मेरे अपने मुलाजमी जो बच्चों की तरह हैं, मैं लफ्ज़ इसके अलावा और कोई आता नहीं। वो अब अरसलान है, अमजद है। अरसलान को हम प्यार से शानी कहते हैं, अमजद को अमजी कहते हैं। वो बलोच बच्चा है, ज़हरानी उसका कबीला है। तो मैं जिस बेसमेंट में होता हूँ, इसमें यही दो बच्चे मुझे अटेंड करते हैं। तो दे वर फ्यूरियस।
जब इन्होंने देखा और वो मेरे साथ नाराज थे। तो मैंने उनको समझाया, मैंने कहा बेटा बात सुनो, ये एक दफ़ा खफा होकर चला गया था अमजद, ठीक है। तो मैंने कहा बेटा जब ये वापस आया, उसने कहा मैंने गलती की है। तो ये एक एजुकेशन है जो, अच्छा बेशुमार लोग होते हैं। अब ये गाली, अब मेरी अपनी औलाद के हवाले से मैंने वो कभी उस पर जिक्र ही नहीं किया, अपना माइंड नहीं अप्लाई करते कि इन उम्रों तक आते आते अगर ये कुछ है तो भाई हाउ कैन, मेरे तो बच्चे शहजादों की तरह, लेकिन क्या ऐसा कर दिया होगा कि राइट ऑफ कर दिया, क्या गल सड़ जाए जिस्म का जो हिस्सा, गैंग्रीन हो जाए तो क्या करते हो, काट के फेंक देता है आदमी। और मैं कुछ मामलात में बहुत ही एक्सट्रीमिस्ट आदमी हूं, मेरे जिंदगी में डूज एंड डोंट्स बहुत क्लियर हैं। एक खास हद है जिससे तजावुज कोई करेगा तो सवाल ही नहीं पैदा होता, ठीक है। लेकिन लोग जानते नहीं, प्रोब नहीं करते, अंदर नहीं घुसते, एनालाइज नहीं करते चीज़ों को, तो एक स्वीपिंग स्टेटमेंट। तो ये बच्ची भी इस तरह और है, शी इज़ नॉट द ओनली वन। इसी तरह जुनैरा इज़ अ गुड गर्ल, माशाल्लाह मेहनती बच्ची है, काम कर रही है। कभी वो रेटिंग शेटिंग के चक्कर में बच्चे मैच्योर लोग, आप जो मैच्योर भी हैं, कभी गौर करना, ये यूट्यूब चैनल्स वगैरह तो रेटिंग शेटिंग के चक्कर में लोग ऐसी ऐसी बातें, ऐसे ऐसे मौजूआत, कोई आपको अरबपति बनाने चला है, कोई अजीबो गरीब किस्म के ये सब्जेक्ट्स हैं जिनको छेड़ लेते हैं। भाई मर के तो कोई आज तक वापस नहीं आया, बाकी जो कुछ है हमारी किताबों में लिखा है कि क्या होना है। आप एक ऐसा नक्शा खींचते हो, फिर अपने दीन के मामले में, चूँकि ज़ाहिर बड़ा अच्छा लगता है जब कोई बंदा बिल्कुल बुनियाद के बगैर कोई एक पिक्चर, एक रोज़ी पिक्चर पेंट करता है तो आप अट्रैक्ट होते हो। मुझे कहते हैं कि मैं कहता हूँ बिल्कुल ठीक है, मैं तो यही करूँगा, मैं तो आपको आपकी कमज़ोरियाँ बताऊँगा ताकि आप उनको ओवरकम कर सकें। मैं अगर अपना एक, मुझे को अल्लाह ना करे मुझे कोई बीमारी है, अगर मैं बीमारी को नहीं मान रहा तो मैं डॉक्टर के पास भी नहीं जाऊँगा, मैं दवा भी नहीं लूँगा, मैं परहेज़ भी नहीं करूँगा, मैं एक्सरसाइज भी नहीं करूँगा। सो दोस्ती एक दूसरे की को कमज़ोरियों से आगाह करना और इंसानियत है एक दूसरे की कमज़ोरियों को नज़रअंदाज करना। अब बड़ा होने का क्या फ़ायदा अगर एज में, अगर मैं भी उस बच्ची की तरह उसको रिस्पॉन्ड करता कि भाई वो उसने अपना चैनल बनाया है, ये हमारे चैनल पे तो वहाँ से लेके चला होगा, मुझे नहीं पता कि चला है कि नहीं अभी तक, लेकिन बेसिकली ये जुनैरा का अपना चैनल है। उन्होंने, मैं डॉक्टर तारिक मेरे भाइयों की तरह हैं, इंग्लैंड होते हैं, आए में आजकल, उनका फ़ोन आया, मैंने कहा ठीक है, आना क्या है, कुड रिकॉल, मैंने वो देखा नहीं था, कई लोगों से मैं सुन चुका था। मेरे अपने जो बच्चे यहाँ काम करते हैं वो इरिटेट हो गए, और लोगों ने कहा अब आपने जैसा एक मोहब्बत की वजह से, अदरवाइज आपको ये तकलीफ ना होती कि वाई, कोई नहीं, ये हमारे अंदर ख़त्म हो गई ये बात। हम किसी को कोई छूट, कोई स्पेस देने को, माफ़ करने को तैयार नहीं है, एक तरफा फैसले सादर करते हैं, अच्छा नहीं लगता। उसकी वजह है कि हम जिसके उम्मती होना क्लेम करते हैं, कोई थोड़ा बहुत तो हाथ पांव तो मारे ना आदमी, तो कम से कम बदसूरती के साथ जिंदा रहने की कोशिश करनी चाहिए। खैर है, बेटी है अपनी, बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम, लेकिन थैंक यू वेरी मच। जी, तो देखा आप लोगों ने वीडियो। इस वीडियो का ओरिजिनल लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगी, आप लोग कमेंट सेक्शन में जाकर वहां पर भी कमेंट्स रीड कर सकते हैं। और अब आई बारी मेरे रिएक्शन की। सबसे पहली बात तो यह है कि ये वीडियो मेरे पास भेजने का जो क्रेडिट है वो हमारे ख़बरनाक प्रोग्राम में प्रोफेसर साहब असगर यज़दानी साहब, जो कि अमूमी तौर पे इतने बिज़ी पर्सन हैं, सारा दिन शूट में भी बिज़ी रहते हैं, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने इस पे नज़र रखी और मुझे ये उन्होंने लिंक भिजवाया। उन्होंने कहा कि आपको पता है कि हसन निसार साहब ने पूरा एक कंप्लीट वीडियो आपके ऊपर किया है, जिस पे मुझे बिल्कुल भी यकीन नहीं आया, लेकिन जब मैंने लिंक क्लिक किया तब मुझे पता चला कि वाकई हसन निसार साहब ने लोगों को इतनी अहमियत दे दी है कि उन्होंने इस पे पूरा एक वीडियो बनाया है।
تو یہ پورا ویڈیو دیکھنے کے بعد، جو کہ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ ہی دیکھا ہے، ویڈیو دیکھنے کے بعد میں حسن نثار صاحب کے بارے میں ایک بات کہنا چاہوں گی کہ وہ ہیڈس آف ٹو یو سر، یعنی کہ اتنا گریٹ انسان ہے کہ زیادہ تر لوگ ان کے بارے میں جو ایک نظریات رکھتے ہیں وہ یہ رکھتے ہیں کہ جی بہت زیادہ بولتے ہیں، غلط بولتے ہیں، بہت غصے والے ہیں، بہت ایروگینٹ ہیں، بہت پراؤڈ ہیں، بولتے وقت سوچتے نہیں کہ سامنے والا کیا سوچے گا. لیکن آپ لوگوں کے ساتھ ساتھ میرا بھی ان کے بارے میں یہ نظریہ بدل گیا ہے، کیونکہ دیکھیے اگر وہ چاہتے تو کچھ بھی سخت الفاظ بول سکتے تھے. میں تو ان کی بیٹیوں جیسی ہوں، انہوں نے تو مجھے بالکل اپنی بیٹی ہی کی طرح ٹریٹ کیا. دوسرے نمبر پہ یہ کہ حسن نثار صاحب اتنے شفیق انسان ہیں کہ جب میں نے ان کے ساتھ انٹرویو کیا تو میں انٹرویو کے دوران بھی ان سے یہی بات کر رہی تھی کہ سر آپ کو لے کر میرے دماغ میں، میرے ذہن میں بہت ساری غلط فہمیاں تھیں جو آج آپ سے ملنے کے بعد کلیئر ہو گئی ہیں. اور تیسرے نمبر پہ یہ کہ میں ان کی فیملی کے ساتھ بیٹھ کے وہاں کھاتی پیتی رہی، ان کے بچوں کے ساتھ جیسے کہ وہ ذکر کر رہے ہیں، اور ان کے جو ملازمین ہیں انہوں نے بھی یہ بات کی کہ زنیرہ آپ نے ان کے خلاف بھی ایک ویڈیو بنایا تھا. دیکھیے پوری انڈسٹری کے ساتھ میرے بہت اچھے تعلقات ہیں. میں آپ کو ایک چھوٹی سی اگزامپل دینا چاہوں گی کہ جب عامر لیاقت حسین صاحب کی شادی ہوئی تھی، دوسری شادی سیدہ طوبہ عامر کے ساتھ، تو میں نے ان کو مبارکباد کے لیے جب فون کیا تھا تو انہوں نے مجھے کہا کہ جیسے ہی وہ لاہور آئیں گے وہ سب سے پہلے میری طرف آئیں گے اور اپنی مسز کو بھی مجھ سے ملوائیں گے، جس کی مجھے بے حد خوشی ہوئی. لیکن جیسے ہی ایک خبر آئی کہ ان کی جو پہلی مسز ہیں جو کہ سیدہ بشرا ہیں، انہوں نے اپنی جو فیلنگز کا اظہار کیا ہے، انہوں نے اس فیلنگز میں بتایا کہ کیسے ان کو طلاق ہوئی، انہوں نے بتایا کہ کس طرح سے ان کو ایک صدمہ پہنچا، انہوں نے بتایا کہ کیسے ان کے بچے تکلیف میں ہیں، انہوں نے بتایا کہ کیسے ان کی جو سیکنڈ وائف ہے ان کے کہنے پر طلاق ہوئی. اب یہاں پر آپ دیکھیے کہ میری صحافتی ذمہ داری تھی یہ خبر آپ لوگوں تک پہنچانا. اگر اس وقت میں یہ سوچتی کہ میرے تو بھائی بڑے اچھے تعلقات ہیں عامر لیاقت حسین صاحب کے ساتھ، اور اگر میں نے یہ خبر دی تو وہ مجھ سے ناراض ہو جائیں گے، تو میں نے ایسا نہیں سوچا. میں نے صرف وہ خبر آپ تک پہنچائی. اسی طرح آپ دیکھیے کہ نادیہ خان جو ہماری اینکر پرسن ہے، ان کے ساتھ میرے بڑے اچھے تعلقات ہیں. سلام دعا ان کے ساتھ میرے مارننگ شو میں آ چکی ہوں. لیکن جب ان کی تیسری شادی کے حوالے سے جو مبینہ طور پہ ہے ان کے شوہر کے بارے میں کچھ ڈیٹیلز آئیں جو اخبارات میں چھپ گیا، نیوز چینلز پر آ گیا، تو میں نے اس حوالے سے خبر جب دی تو میں نے اس وقت بھی اپنی صحافتی ذمہ داری کو پورا کیا. کیونکہ اگر ہم لوگ یہ سوچنے لگیں گے کہ بھئی ہمارا تو اس کے ساتھ یہ تعلق ہے، ہمارا تو اس کے ساتھ وہ تعلق ہے، ہم کبھی خبر آپ کو پہنچا ہی نہیں سکتے. مزید میں آگے یہ کہنا چاہوں گی کہ یہ جو صاحب ہیں جنہوں نے حسن نثار صاحب کو میسج کیا ہے، اسی طرح کے کچھ لوگوں نے مجھے بھی بڑے اس طرح کے میسیجز کیے کہ آپ حسن نثار صاحب کے گھر گئیں، آپ نے ان کا ہوم ٹور کیا، آپ نے کیوں نہیں پوچھا کہ ان کے جو بچے ہیں وہ تو خود اتنے اچھے حالات میں رہ رہے ہیں لیکن ان کے بچے کس طرح کی حالات میں رہ رہے ہیں، آپ نے یہ سوالات کیوں نہیں پوچھے، آپ نے وہ سوالات کیوں نہیں پوچھے. لیکن میں نے اس طرح کے جو کویسچنز تھے ان کو جسٹ اگنور کیا، میں نے اس کے اوپر کوئی ریاکشن نہیں دیا. لیکن کیونکہ حسن نثار صاحب بہت بڑے ہیں، بہت شفیق ہیں، بہت اچھے انسان ہیں، ان کو لگا کہ ان کو اس طرح کے میسج کا رپلائی کرنا چاہیے، تو تبھی میں نے فیصلہ کیا کہ میں اس کے اوپر ریاکشن دوں گی. ان کی عزت میرے دل میں اور بھی زیادہ بڑھ گئی ہے. بہت بہت شکریہ سر. اور یہ جو صاحب ہیں جنہوں نے یہ سوال کیا، ان کو اور وہ لوگ جنہوں نے میری وال پر آ کر یہ کامنٹس کیے کہ انہوں نے مجھے کہا کہ آپ نے حسن نثار کو یہ نہیں پوچھا، وہ نہیں پوچھا، آپ یہ نہیں دیکھتی کہ ان کے بچوں کے ساتھ کیا ہوا اور یہ وہ، ان تمام لوگوں کے لیے جنہوں نے کلیکٹیولی اس طرح کے میسیجز کیے، ان کے لیے مجھے اقبال کی ایک ربائی یاد آتی ہے کہ ہند کے شاعر و صورت گر و افسانہ نویس، آہ بیچاروں کے اعصاب پہ عورت ہے سوار، عشق و مستی کا جنازہ ہے تخیل ان کا، عشق و مستی کا جنازہ ہے تخیل ان کا، ان کے اندیشہ تاریک میں قوموں کے مزار. تو ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات جو رہ گئی ہے کہ کسی بھی بڑے انسان کو جب آپ دیکھتے ہیں، اس کے ساتھ کسی کمرے میں بیٹھ کے انٹرویو کرنا، کسی ہال میں بیٹھ کے انٹرویو کرنے سے کہیں بہتر ہوتا ہے کہ آپ جب اس کا رہن سہن آپ دکھاتے ہیں تو اس کی پرسنالٹی کے حوالے سے بہت ساری چیزیں کلیریفائی ہو جاتی ہیں. آپ دیکھیے کہ میں نے آفتاب اقبال صاحب کا ہوم ٹور آپ کو کروایا، حسن نثار صاحب کا کروایا، اوریا مقبول جان کا کروایا، بہت سارے اور لوگوں کا بھی کروایا. تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ یہ جو بڑے بڑے لوگ ہیں، یہ جو مشاہیر ہیں، ان کے رہن سہن سے آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ ان کی شخصیت کیسی ہے، اور اس کی مجھے کافی پذیرائی بھی ملی.
اور اس طرح کی تنقید اور اس طرح کے نقادوں سے میرا یہ سلسلہ تھمنے والا نہیں ہے، رکنے والا نہیں ہے، یہ مزید بڑھے گا۔ اس کی ایک چھوٹی سی اگزامپل میں آپ کو دینا چاہوں گی کہ اقبال کا جو گھر ہے جو آج بھی سیالکوٹ میں ہے، وہاں پر جب لوگ اقبال کے گھر میں جاتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے اقبال کی جو چیزیں پریزرو کر کے رکھی ہیں، جو اپنے وہاں پر انہوں نے گھر کے اندر رکھی ہیں، وہ اقبال کا کمرہ ہے۔ وہاں پر وہ کیسے رہتے تھے، ان کا کیا رہن سہن تھا، اس کمرے کی کیسی در و دیوار تھے، ان کا حقہ، ان کی چیزیں جو ان کے زیر استعمال رہیں، اسی سے اس بڑی شخصیت کا لوگ اندازہ لگاتے ہیں۔ تو میں بڑی بڑی شخصیات کا ہوم ٹور بھی کروں گی، ان کے انٹرویوز بھی آپ لوگوں کی خدمت میں لے کر حاضر ہوتی رہوں گی، اور اس طرح کے جو ناقدین ہیں ان کے لیے تو میں اس طرح کے میسیجز کو جسٹ اگنور کر دیتی ہوں، لیکن حسن نثار صاحب نے کیونکہ اس پہ ریاکشن دیا تو مجھے بھی لگا کہ اب مجھے اس پہ ریاکشن دینا چاہیے۔ آپ لوگوں کو یہ ریاکشن کیسا لگا، اس حوالے سے مجھے ضرور آگاہ کیجئے، اور میری اگر آپ اصلاح کے طور پہ کوئی بھی چیز مجھ سے شیئر کرتے ہیں تو میں اس پہ ضرور عمل کروں گی۔ لیکن باقی پنجابی میں کہتے ہیں تانوں چاہے کنے مروڑ اٹھن تواڈے پیٹ چ، تانوں کنی بھی درد ہوئے، میری یہ کامیابی کا سلسلہ انشاءاللہ دن بدن بڑھے گا۔ حسن نثار صاحب، آپ سے بس اتنا کہوں گی، لو یو سو مچ۔ آپ سے انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی اور اکٹھے کھانا بھی کھائیں گے، اور بہت اچھا لگا آپ سے مل کے، تھینکس اے لاٹ۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، ساتھ میں جو بیل آئیکن ہے اسے بھی پریس کر لیں ٹائملی، تاکہ نوٹیفیکیشنز آپ تک پہنچ سکیں۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔